गुस्ताखी की गई है कि जो कि मैं आपको बता भी नहीं सकता, इस लेवल की गुस्ताखी की गई है। मोदी सरकार को इस टाइम जो वहाँ के मुसलमान हैं, जो यहाँ के पाकिस्तान के मुसलमान हैं, वो बाइकआउट कर रहे हैं। इवन के देखें जी, जैसे वो खादिम हुसैन रिजवी साहब तो एक बात बिल्कुल ठीक कहते हैं, वो कहते हैं मन सब्बा नबीयन फ़क़्तलू। सज़ा तो यही होनी चाहिए बेसिकली, बीइंग अ मुस्लिम हम सबका यही मान है कि अफ़ज़ल सल्लम आखिरी रसूल है, और उन पे अगर कोई भी बात करता है तो हमारा ये क़ीदा होना चाहिए कि उसे तो वैसे ही जो है ना सरेआम फांसी दे देनी चाहिए। जो इंडिया ने जो हरकत की है, हमें उसके ऊपर प्रेशर डालने का सिर्फ एक यही तरीका है कि हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा सोशल बाइकाट कर सके, उनकी प्रोडक्ट्स का, उनकी चीज़ों का, वही प्रेशर है जो बिल्डअप करेगा, हमारी वॉइस को वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा। हमें एक कौम होके इसका मुकाबला, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी दुनिया में मुसलमान हैं उन्हीं की बदौलत हैं, तो ज़रूर हम सबको जो है इंडियन बाइकआउट करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं डेली धरती। नाजरीन, आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि भारत में एक लड़की थी, चंद माह कबल एक लड़की मुस्कान, जिसने नारे लगाए थे, अल्लाहू अकबर के नारे लगाए थे, और उसके बाद उसने अपना हक़ लेने के लिए नारे लगाए थे। लेकिन अब ऐसी गुस्ताखी की गई है कि जो कि मैं आपको बता भी नहीं सकता, इस लेवल की गुस्ताखी की गई है। मोदी सरकार को इस टाइम जो वहाँ के मुसलमान हैं, जो यहाँ के पाकिस्तान के मुसलमान हैं, वो बाइकआउट कर रहे हैं। इवन के सऊदी अरब हो गया, बहरीन हो गया, और जितने भी इस्लामी ममालिक हैं वहाँ पर आप अगर ये देखें कि उनकी इंडियन प्रोडक्ट को बाइकआउट कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पर मैं पाकिस्तानी जो लोग हैं इनसे जानूंगा कि इनकी इस बारे में क्या राय है कि जो इंडियन प्रोडक्ट वो यहाँ पर यूज़ करते हैं उसका भी बाइकआउट हमें करना चाहिए, क्योंकि ये इस्लाम को सियासत में लेकर आते हैं। तो इसी पर हम पाकिस्तानी अवाम से आज जानेंगे, और इंडियन प्रोडक्ट जितनी भी हैं उसका हम दिल से बाइकआउट करते हैं इधर, और ना वो यूज़ करेंगे ना उनकी फिल्में देखेंगे। आइए हम पाकिस्तानी अवाम को चलते हैं और जानते हैं उनकी राय इस बारे में क्या है। सलमान भाई, सोशल मीडिया और मीडिया पे आपने टॉपिक देखा होगा जो ट्रेंड कर रहा है इस टाइम कि जो इंडियन प्रोडक्ट के हवाले से गुस्ताखी की गई है, उस पर मुझे आप बताएँ आपकी अपनी राय क्या है कि ये 6 साल कम नहीं है, इसको तो ताहयात निकाल देना चाहिए। देखें जी, जैसे वो खादिम हुसैन रिजवी साहब तो एक बात बिल्कुल ठीक कहते हैं, वो कहते हैं मन सब्बा नबीयन फ़क़्तलू। सज़ा तो यही होनी चाहिए बेसिकली, बीइंग अ मुस्लिम हम सबका यही मान है कि अफ़ज़ल सल्लम आखिरी रसूल है, और उन पे अगर कोई भी बात करता है तो हमारा ये क़ीदा होना चाहिए कि उसे तो वैसे ही जो है ना सरेआम फांसी दे देनी चाहिए। ये भी शायद छोटी सज़ा है, बीइंग अ मुस्लिम अगर हम देखें तो ये एक बहुत छोटी सज़ा है जो हम प्रिस्क्राइब करते हैं कि उसे फांसी दे देनी चाहिए। बेसिकली हम लोग बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ मुस्लिम, हमारा तो ये काम बनता है कि हम उनकी जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं ना इन सब का बाइकआउट करें। बाइकआउट क्या, उसको तो फेंक में आग लगा देनी चाहिए, इनकी जो प्रोडक्ट है इंडियन लगा देनी चाहिए। जैसे हम ये अक्सर इनकी जितनी भी फेमस प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, वो लोग बेसिकली हम लोगों से ही कमा रहे हैं, और बाद में हम लोगों को ही जो है ना वो दिखा रहे हैं ना मुँह कि हमारी थाली से खाते हैं, और फिर इसी थाली में जो है ना वो छेद कर रहे हैं। तो बेसिकली हमें चाहिए कि हम इनकी जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं सबका बाइकआउट करें, और जितनी भी ये सारी प्रोडक्ट्स हैं उन्हें नज़र आनी चाहिए ये बात। ये नहीं कि हम सिर्फ अमली तौर पे बातों में जो है बाइकआउट करें। ये देखा होगा सऊदीया और बहरीन में, वहाँ पे उन्होंने बाइकआउट कर दिया है, और वो तस्वीरें आप इस समय सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल हैं जिसमें मोदी के ऊपर उन्होंने जूतियों के निशान लगाए हुए। बिल्कुल ऐसे ही है, ये बिल्कुल ऐसी बात है, और ये खाली एक इंडिविजुअल को नहीं करना चाहिए। ये जो हमारे जो बड़े बड़े बैठे होते हैं कुर्सियों पे, ये उन लोगों का भी काम है कि पहले अवेयरनेस मैसेज वो लोग दें। ये अवाम का तो काम है कि हम एज ए इंडिविजुअली जो है वो इसे सॉल्व करें, लेकिन जो मेंबरों पे बड़े बड़े लोग जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, ये पहला काम उनका है कि वो भी इस चीज़ को जो है ना वो कवर अप करें। आज आप वादा करते हैं कैमरे में देखिए इंडियन प्रोडक्ट यूज़ नहीं करेंगे, कुछ भी हो जाए। जी जी, इंशाल्लाह ज़रूर वादा तो हम अल्लाह से करते हैं, कैमरे में क्यों, हम अल्लाह से वादा करते हैं कि हम इंशाल्लाह इस चीज़ का अपने तौर पर मुकम्मल बाइकआउट करेंगे, और सबको ये पैगाम देते हैं कि आप सब बीइंग अ मुस्लिम इस चीज़ को ज़रूर कवर करें। सोशल मीडिया पे एक वाक़या बड़ा ट्रेंड कर रहा है, उसमें ये कि जो हमने इंडियन प्रोडक्ट है उसका बाइकआउट करना, इंडियन ने जो उनकी पार्टी है उसने गुस्ताखी की है। उस हवाले से आपकी क्या राय है? बीजेपी जो पार्टी है, आपकी क्या राय है? आपने ये वाक़या पता है आपको? बिल्कुल जी, मेरे इल्म में है। हमें बिल्कुल इसका सोशल बाइकाट करना चाहिए, हमें उनके साथ ट्रेड को भी रिस्ट्रिक्टेड करना चाहिए, क्योंकि यही इम्पैक्ट होता है जो कि आप उनके ऊपर डाल सकते हैं। अदरवाइज़ हम उसके साथ कोई फिज़िकल चीज़ों में तो जा नहीं सकते। तो बेहतर यही है कि हमें इसको जो है ना फॉलो अप करके इन चीज़ों को डिस्करेज करना चाहिए। बाहर के ममालिक जो हैं, बहरीन है, सऊदी है, जो मुसलमान, दुबई है, उन्होंने बाइकआउट कर दिया है, तो वो चीज़ों का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे, इवन कि उन्होंने वर्कर्स को भी वहाँ से नौकरियों से निकाल दिया है। तो आपकी इसमें अपनी राय क्या है कि यहाँ पर भी, यहाँ पर जितने देखें हिंदू बोलते हैं हम उनको कुछ नहीं कहते, वो अब आज़ादी से रहते हैं? क्योंकि हमारे मज़हब इस चीज़ की नहीं गुंजाइश नहीं है, हमारे सबको फ्रीडम है, राइट है, मज़हब भी हमारा भी इस चीज़ की इजाज़त देता है कि हम अननेसेसरी किसी को कोई प्रेशर ना डालें। लेकिन क्योंकि ये जो इंडिया ने जो हरकत की है, हमें उसके ऊपर प्रेशर डालने का सिर्फ एक यही तरीका है
کہ ہم جتنا زیادہ سے زیادہ سوشل بائیکاٹ کر سکیں ان کی پروڈکٹس کا, ان کی چیزوں کا, وہی پریشر ہے جو بلڈ اپ کرے گا, ہماری وائس کو ورلڈ وائڈ ریکگنائز کیا جائے گا. ایز اے مسلم تو بالکل مجھے بہت غصہ چڑھا ہے, اور ہمیں جو ہے وہ ضرور اس کا انڈین پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. اچھا, جو سعودی عرب, بحرین ہو گیا, انہوں نے تو بائیکاٹ کر دیا ہے, انہوں نے تو لوگوں کو بھی نکال دیا, وہ جہاں وہ ملازمین تھے بھارت کے. اس بارے میں اب آپ کی کیا رائے ہے کہ یہاں پر تو اگر چیزیں پاکستانیوں کو بھی آواز بلند کرنی چاہیے؟ بالکل کرنی چاہیے. ہمیں ایک قوم ہو کے اس کا مقابلہ, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی دنیا میں مسلمان ہیں انہی کی بدولت ہیں, تو ضرور ہم سب کو جو ہے انڈین بائیکاٹ کرنا چاہیے, اور انشاءاللہ ہم ضرور کریں گے. اس کو سزا دینی چاہیے, یہ 6 سال کی سزا سے زیادہ, مطلب کیوں اس کو 6 سال دی ہے؟ اس کو تو پراپر مطلب نکال دینا چاہیے. اور بھارت میں مسلمان زیادہ ہیں پاکستان سے. بالکل ایسے ہی ہے. بھارت کے جو مسلمان ہیں ان کے لیے بھی یہ پیغام ہے کہ اس چیز کا پوری طرح سے پروٹیسٹ کریں, بتائیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنا پیار کرتے ہیں. بالکل جو ہے نا اس پہ آبجیکشن لگانا چاہیے, اور ہمیں تو بلکہ اسلامی ممالک جتنے بھی ہیں ان سب کو جو ہے نا بیان لگا دینا چاہیے. اور ہم نے تو لگا دیا ہے, سعودیہ ہو گیا, بحرین ہو گیا اور دبئی ہو بھی لگانا چاہیے. پاکستانی کو تو پہلے قدم اٹھانا چاہیے تھا اس کے بارے میں کہ ہاں بھائی ہم ایک مسلمان حیثیت سے کیا کہتے ہیں, ہمیں پہلے کیا کہتے ہیں اس پہ بیان لگانا چاہیے. کیا سمجھتے ہیں کہ سیاست وہ کر رہے ہیں اس میں اسلام کو لانا چاہیے؟ یہ غلط بات نہیں ہے؟ اسلام کو بالکل بھی سیاست میں جو ہے نا انوالو نہیں کرنا چاہیے. یہ جو مودی صاحب کر رہے ہیں, اب وہ کہہ رہے ہیں جی ان کو ہم نے 6 سال کے لیے نکال دیا ہے. میں تو کہتا ہوں ان کو تو مارنا چاہیے روڈ چوکوں پہ لا کر. وہ تو کیا کہتے ہیں بالکل بھی حمایت کرنی نہیں چاہیے انڈیا کی. ہمیں تو کیا کہتے ہیں بالکل اس سے کٹ آؤٹ ہونا چاہیے. جو پروڈکٹ ہیں وہ استعمال جو انڈیا کے یہاں پہ ہوتے ہیں بین لگا دینی چاہیے. بالکل بھی پروڈکٹ ان کے استعمال ہی نہ کریں. جب وہ ہمارے کیا کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں تو ہم کیسے کیا کہتے ہیں ان کے پروڈکٹ استعمال کر سکتے ہیں؟ قطعاً استعمال نہیں کرنا چاہیے. ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے. کوئی نہیں ہے, بالکل. اور واقعی بہت اچھی بات کی بھائی نے, ان سے بڑھ کے ہمارے لیے نہ اپنی زندگی ہے نہ ہم لوگ ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. سب سے پہلے وہ ہیں, بعد میں ہم لوگ ہیں. یہ تو بہت بڑا ایشو ہے کہ نہیں, چھوٹا نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا وہ ان پہ جو ہے نا کوئی بات آئے تو ہماری تو زندگی جو ہے نا ان کے لیے قربان ہے. تو اس حوالے سے کس طرح کی پابندی ہو, چاہے پروڈکٹ کو بین کرنا ہو, چاہے جو بھی ہو, یہ تو دل سے ہے نا. یہ تو وقتی طور پہ تقاضا نہیں ہے, یہ تو پوری زندگی کا تقاضا ہے. تو اس کو جو ہے نا دیکھنا چاہیے ہر مسلمان کو, کہنا کہ یہ جو ہے نا یہ زیادتی ہے. سر کتنے سال ہو گئے آپ کو پاکستان میں؟ مجھے پاکستان میں پیدائش ہی پاکستان کی پھر بھی کتنے سال ہو گئے؟ ہو گیا 52 53 ہو گئے. 53 ایئرز ہو گئے ہیں. ان 53 ایئرز میں آپ نے کبھی دیکھا کہ ہم نے کوئی ہندو جا رہا ہو, یہاں پہ ہندو کمیونٹی بھی رہتی ہے, ہم نے ان کے مذہب پہ بات کی ہو یا ہم نے اس کو گھیراؤ کیا ہو, کبھی آپ نے دیکھا ہو؟ وہ تو یہ تو ان کے نا شروع سے ایشو ہے نا, یہ تو ان کے ہم نہیں کر رہے, وہ کیوں کرتے ہیں پھر؟ یہ تو ان کے مطلب مجھے لگتا ہے ان کے خون میں شامل ہے یہ چیز, تو وہ اس چیز کو بڑھاوا دیتے ہیں, تو وہ جو ہے نا بات آگے بڑھتی ہے. وہ ان کے لیے ایک بیسک جو ہے نا, ایک جیسے مودی آیا ہے تو مودی کس پہ آیا ہے, گجرات میں جو معاملات تھے وہ کر کے تو جو ہے نا اس کو ایک شہرت ملی ہے, اپنی گلو پارٹی اس کی جو ہے ایکسیڈ کی ہے. اسی والے سے اسی ایشو پہ ہی وہ جو ہے نا مسلمانوں پہ جو ہے نا وہ مسلمانوں کی تعداد وہاں پہ کم نہیں ہے, بہت زیادہ, ہم سے زیادہ وہاں تعداد ہے, لیکن پھر بھی جو ہے نا مسلمان وہاں اقلیت میں ہیں. تو سر یہ جو پروڈکٹ ہے یہ تو بین ہونی چاہیے, اور دوبارہ سے اس پر ہی بات نہ یہ لوگ کریں. میں چاہتا ہوں کہ یہ اس طرح کی, اس سے بڑھ کے ہمارے لیے کچھ نہیں ہے. جی یہ تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ نا, اس پہ جو ہے نا بین تو فار آل لائف لگنا چاہیے کہ نا. کہ اور وہ جو پارٹی کی وہ جو نپور شرما جس نے بکواس کی ہے, یہ اس کو تو میں کہتا ہوں تاحیات اس کو تو جوتیاں مارنے چاہیے. بے شک جی, بے شک صحیح کہہ رہے ہیں. یہ دیکھا ناظرین آپ نے پاکستانیوں کی رائے, ہم لوگ پیار کرنے پہ آئیں تو بہت اچھے ہیں, لیکن ہمارے اگر اسلام پر یا ہمارے مذہب پر اگر آپ لوگ بات کریں گے نا, ہمارا سب کچھ ہم بھول جائیں گے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کے ہمارے لیے اس معاشرے میں اپنی زندگی, اپنے ماں باپ, اپنی اولادیں سب قربان ہیں اس ہستی کے آگے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے بہت مقدس ہیں, اور کوئی بھی ان پر بات کرے گا ہم کبھی برداشت نہیں کریں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انڈین پروڈکٹ جتنی بھی ہیں اس کو ہمیں بائیکاٹ کرنا ہے, تاکہ ان تک یہ میسیج جائے کہ ہم نفرت کرتے ہیں آپ لوگوں سے. اگر آپ ہمارے دل توڑیں گے, ہمارے جذبات پہ کھیلیں گے. تو اپنے میزبان فلک شیخ کو دیں اجازت, ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.